अस्सलाम वालेकुम। आज हम इंशाल्लाह सूरह फातिर पढ़ेंगे जो कि सिपारा नंबर 22 में है। और सूरह फातिर मक्की सूरत है। इसमें 45 आयात हैं, 970 इसके कलमात हैं, 3130 इसके हुरूफ हैं और कुल 5 रुकू हैं। तो हम पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो आसमानों और जमीन का पैदा करने वाला है, जो फरिश्तों को अपना कासिद बनाने वाला है, जिनके दो दो तीन तीन चार चार पर हैं। वो पैदाइश में जो चाहता है बढ़ाता है। यकीनन अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। अल्लाह जो लोगों के लिए अपनी रहमत का दरवाजा खोल दे तो फिर उसको कोई बंद करने वाला नहीं है, और जो बंद कर दे तो उसके बाद उसको कोई खोलने वाला नहीं है। और वही बड़ा जबरदस्त हिकमत वाला है। लोगों, तुम याद करो उन एहसानात को जो अल्लाह ने तुम पर किए हैं। क्या अल्लाह के सिवा और कोई खालिक है जो तुमको आसमान और जमीन से रिस्क अता करता है? इसके सिवा कोई माबूद नहीं है, तो तुम कहाँ बहके फिरते हो ए नबी? और अगर ये आपको झुटलाते हैं तो आपसे पहले रसूलों को भी झुटलाया गया है, और सारे उमूर अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाएंगे। लोगों, अल्लाह का वादा सच्चा है, तो तुमको दुनिया की जिंदगी धोखे में ना डाल दे, और कहीं ये शैतान फरेब देने वाला भी तुमको अल्लाह से धोखे में ना डाल दे, क्योंकि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो तुम भी उसको अपना दुश्मन समझो। वो अपनी पैरवी करने वालों को बुलाता है ताकि वो भी दोजख वालों में शामिल हों। जिन्होंने कुफ्र किया उनके लिए सख्त अजाब है, और जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे तो उनके लिए बख्शिश है और बड़ा सवाब है। क्या जिसको उसके अमाले बद अच्छा करके दिखाए जाएंगे फिर वो भी उनको अच्छा समझने लगे? ये और वो शख्स बराबर है जो बुरे को बुरा समझता है। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह कर देता है, और जिसे चाहता है सीधा रास्ता बता देता है। तो उन पर अफसोस करके कहीं आपकी जान ना चली जाए। बिलाशुबा अल्लाह उनके सब कामों को खूब जानने वाला है। और अल्लाह वो है जो हवाओं को भेजता है, फिर वो हवाएं बादल को उभारती हैं, फिर हम इस बादल को एक खुश्क जमीन की तरफ चलाते हैं, फिर हम उसके जरिए से जमीन को उसके मरने के बाद जिंदा करते हैं। इसी तरह मुर्दों को भी उठना है। जो इज्जत चाहता है तो इज्जत सारी अल्लाह के लिए सजावार है, उसी की तरफ पाकीज़ा कलमात चढ़ते हैं, और नेक अमल उनको बुलंद करता है। जो लोग बुरी बुरी चालें चलते हैं उनके लिए सख्त अजाब है, और उनका मकर नीस तो नाबूद हो जाएगा। और अल्लाह ने तुमको मिट्टी से पैदा किया, फिर नुतफे से पैदा किया, फिर तुमको जोड़ा जोड़ा बना दिया, और कोई औरत ना हामला होती है और ना ही जनती है, मगर उसके इल्म में होता है। ना वो किसी की उम्र ज्यादा की जाती है और ना किसी की उम्र कम की जाती है, मगर ये सारे मामलात किताब में लिखे हुए हैं। बिलाशुबा ये बात अल्लाह को आसान है। और दोनों दरिया यकसा नहीं। ये मीठा प्यास बुझाने वाला पीना पीना इसका खुशगवार, और एक खारा तल्ख है। और हर एक से तुम ताजा गोश्त मछली का खाते हो, और जेवरात के लिए मोती निकालते हो जिसे पहनते हो। और तुम दरिया में कश्तियां चलते हुए देखते हो, ताकि उसकी रोजी तलाश करो और ताकि शुक्र अदा करो। वो रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और उसी ने सूरज और चांद को काम में लगा दिया है। हर एक एक वक्त मुअय्यन तक चलता रहेगा। यही अल्लाह तुम्हारा रब है, उसी की बादशाहत है। और जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो खजूर की गुठली के छिलके के बराबर भी किसी चीज के मालिक नहीं है। अगर तुम उनको पुकारो तो वो तुम्हारी पुकार को नहीं सुनते, और अगर सुन भी लें तो तुम्हारी बात कबूल ना करें, और क्यामत के दिन तुम्हारे शिरक करने से इनकार कर देंगे, और तुमको खबर रखने वाले की तरह कोई नहीं बतलाएगा। लोगों, तुम सब अल्लाह के मोहताज हो, और अल्लाह बेनियाज खूबियों वाला है। अगर वो चाहे तो तुमको नीस तो नाबूद कर दे और एक नई मखलूक ला खड़ी कर दे, और ये अल्लाह के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। और कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ ना उठाए, और अगर कोई बोझ में दबा हुआ अपना बोझ उठाने के लिए बुलाएगा तो कोई इसमें से कुछ भी ना उठाएगा, अगरचे वो करीबी रिश्तेदार ही हो। ए रसूल, आप तो सिर्फ ऐसे लोगों को डरा सकते हैं जो अपने रब से बिन देखे डरते हैं और नमाज की पाबंदी करते हैं, और जो पाक होता है वो अपने ही लिए पाक होता है, और सबको अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। और अंधा और आंखों वाला बराबर नहीं है, और ना तारीकी और रोशनी बराबर है, और ना साया और धूप ही, और ना जिंदे और मुर्दे बराबर हैं। बेशक अल्लाह जिसको चाहता है सुना देता है, और जो कब्रों में है आप उनको नहीं सुना सकते। आप तो सिर्फ डराने वाले हैं। हमने इसको हक के साथ खुशखबरी सुनाने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। और कोई उम्मत नहीं
مگر اس میں ڈرانے والا ضرور گزر چکا ہے۔ اور اگر یہ آپ کی تکذیب کرتے ہیں تو جو لوگ ان سے پہلے تھے وہ بھی تکذیب کر چکے ہیں، ان کے پاس ان کے رسول نشانیاں اور صحیفے اور روشن کتابیں لے کر آئے تھے، پھر میں نے ان کافروں کو پکڑ لیا، سو دیکھ لو میرا عذاب کیسا رہا۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے میگھ برسایا، پھر ہم نے اس سے رنگ رنگ کے میوے نکالے، اور پہاڑوں میں سے سفید اور سرخ رنگ کے قطعات ہیں کہ ان کے مختلف رنگ ہیں اور بہت زیادہ سیاہ، اور انسان، جانوروں اور چوپایوں میں بھی مختلف رنگوں کے ہیں۔ اسی طرح اللہ سے اس کے بندوں میں سے وہی ڈرتے ہیں جو اہل علم ہیں، بلا شبہ اللہ بڑا زبردست بخشنے والا ہے۔ بے شک وہ لوگ جو اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں اور جو نماز کی پابندی کرتے ہیں اور جو ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے وہ پوشیدہ اور ظاہر خرچ کرتے ہیں، وہ ایسی تجارت کی امید کرتے ہیں جو کبھی تباہ نہ ہوگی، تاکہ اللہ ان کو پورا پورا بدلہ دے اور ان کو اپنے فضل و کرم سے کچھ زیادہ بھی دے۔ وہ بخشنے والا قدردان ہے۔ اور یہ کتاب جو ہم نے آپ کو وحی کی ہے برحق ہے، تصدیق کرتی ہے ان کتابوں کی جو ان سے پہلے تھی۔ بلا شبہ اللہ اپنے بندوں سے خبردار ہے، دیکھنے والا ہے۔ اور ہم نے ان لوگوں کو کتاب کا وارث بنایا جن کو اپنے بندوں میں سے برگزیدہ کیا، تو کچھ ان میں اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں اور کچھ درمیانی راستے پر چل رہے ہیں، اور کچھ اللہ کے حکم سے نیکیوں میں آگے نکل جانے والے ہیں۔ یہی اللہ کا بڑا فضل ہے۔ وہ ہمیشہ کی بہشتیں ہیں جن میں وہ داخل ہوں گے، وہاں ان کو سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے اور ان کا لباس ریشم کا ہوگا، اور وہ کہیں گے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں غم سے دور کیا، بلا شبہ ہمارا رب بڑا بخشنے والا اور بڑا قدردان ہے۔ سبحان اللہ۔ جس کو ہم نے اپنے فضل سے ہمیشہ کے رہنے کے گھر میں اتارا، یہاں نہ تو ہم کو رنج ہوگا اور نہ کوئی تکان ہی ہوگی انشاءاللہ۔ اور جو کافر ہیں ان کے لیے دوزخ کی آگ ہے، وہاں ان کو نہ موت آئے گی کہ مر جائیں اور نہ ہی دوزخ کا عذاب ان سے ہلکا کیا جائے گا، اور ہم ہر ایک ناشکرے کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ استغفر اللہ۔ اور وہ کافر اس میں چلائیں گے کہ اے ہمارے رب ہم کو نکال لے، ہم نیک عمل کیا کریں گے نہ وہ جو پہلے کیا کرتے تھے۔ کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی کہ جو سوچنا چاہتا سوچ لیتا، اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا؟ تو اب مزے چکھے جاؤ کہ ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوتا۔ یقیناً آسمانوں اور زمین کی پوشیدہ چیزوں کو اللہ جاننے والا ہے، بے شک وہی دلوں کی باتوں کا جاننے والا ہے۔ اسی نے تم کو زمین میں آباد کیا، جو کفر کرے گا اس کا وبال اسی پر پڑے گا، اور کافروں کا کفر ان کے رب کے نزدیک ناراضگی ہی کے بڑھنے کا موجب ہے، اور کافروں کا کفر خسارے ہی میں اضافے کا باعث ہوتا ہے۔ آپ فرما دیجئے کہ تم اپنے شریکوں کی حالت تو بتا دو جن کو تم اللہ کے سوا پوجا کرتے ہو، یعنی مجھ کو بتاؤ کہ انہوں نے زمین کا کون سا حصہ بنایا ہے، یا ان کا آسمان میں کوئی حصہ ہے، یا ہم نے کوئی کتاب ان کو دی ہے کہ اس کی دلیل پر قائم ہو؟ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، بلکہ یہ ایک دوسرے کو خالص فریب کی باتوں کا وعدہ کرتے آئے ہیں۔ یقیناً اللہ ہی آسمانوں اور زمین کو روکے ہوئے ہے کہ وہ موجودہ حالت کو چھوڑ نہ دیں۔ اگر بفرض محال وہ موجودہ حالت کو چھوڑ دیں تو پھر بھی اللہ کے سوا کوئی ان کو روک نہیں سکتا، بلا شبہ اللہ ہی بڑا بردبار بخشنے والا ہے۔ اور ان کفار نے بڑی زور کی قسم کھائی تھی کہ اگر ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آئے تو وہ ہر امت سے زیادہ ہدایت قبول کرنے والے ہوں گے۔ پھر جب ان کے پاس ایک رسول آ پہنچا تو بس ان کی نفرت ہی نے ترقی کی، دنیا میں اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کی وجہ سے، اور ان کی بری تدبیروں کو ترقی ہوئی، اور بری تدبیروں کا وبال ان کے کرنے والوں پر ہی پڑ جاتا ہے۔ تو کیا وہ اسی دستور کے انتظار میں ہیں جو اگلے کافروں کے ساتھ ہوتا رہا ہے؟ سو آپ اللہ کے سوا اس دستور کو کبھی بدلتا ہوا نہ پائیں گے، اور نہ آپ اس کو منتقل ہوتا ہوا پائیں گے۔ کیا یہ زمین میں چلے پھرے نہیں جس میں وہ غور کرتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا انجام کیا ہوا؟ حالانکہ وہ قوت میں ان سے زیادہ تھے، اور اللہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو عاجز کر دے، نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں، کیونکہ وہ بڑا جاننے والا، بڑی قدرت والا ہے۔ اور اگر اللہ لوگوں کو ان کے اعمال کے سبب پکڑ لیتا تو روئے زمین پر کسی ایک چلنے پھرنے والے کو بھی نہ چھوڑتا، لیکن اللہ تعالیٰ ایک معین مدت تک ان کو ڈھیل دے رہا ہے، تو جب ان کی وہ میعاد آ پہنچے گی اللہ اپنے بندوں کو دیکھ لے گا۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ یہاں پر الحمدللہ ہماری سورہ فاتر مکمل ہوئی ہے۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ اگلے سیشن میں سورہ یاسین پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔